9 मई के मास्टर माइंड ने बिलाखिर मंसूबाबंदी का एतराफ़ गुनाह कर लिया। जवान पार्क दहशत गर्दों का तरबियती हेडक्वार्टर बना रहा। पेट्रोल बम बनाने और रियासत पर हमले की तरबियत दी जाती रही। ये जमात नहीं इंतशारी टोला है जिसका मकसद सिर्फ शरपसंदी के जरिए रियासत को नुकसान पहुंचाना है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ का बयान, कहा कि 4 माह टांग पर पलस्तर बांधने के ड्रामे के दौरान 9 मई की मंसूबाबंदी की गई। ये कैसा पुरअमन एहतजाज था जिसमें 200 से ज्यादा फौजी तंजीमात पर हमले हुए, एयरफोर्स के तैयारों को आग लगाई गई, कोर कमांड हाउस जलाए गए, शोहदा की यादगारों की तौहीन की गई, पाकिस्तान को डिफॉल्ट कराने, IMF को खत लिखने, साइफर लहराने की साजिशें, शोहदा की यादगारों की बेहुरमती इस बड़ी साजिश का हिस्सा हैं। शवाहिद और सबूतों की मौजूदगी में इंतशारी टोले के खिलाफ सख्त कार्रवाई मुल्की सलामती और कौमी मफादात का तकाजा है। GHQ के बाहर पुरअमन एहतजाज की कॉल दी थी तो लोग अंदर कैसे थे? एहतजाज पुरअमन था तो कराची में 20 एम्बुलेंस कैसे जली? अगर PTI के एहतजाज पुरअमन थे तो फिर तशद्दुद क्या होते हैं? बानी PTI के इतराफ़ पर शर्जील मेमन का रद्द-ए-अमल सामने आ गया। कहा कि सियासत और दहशत गर्दी में बहुत फर्क है। वफाकी हुकूमत संजीदा हुई तो मामला काबीना में लाएगी। पार्टी रहनुमाओं और कारकुनों को रिहा किया जाए। पार्लियामेंट हाउस के बाहर PTI की इलामती भूख हड़ताल। बैरिस्टर गौहर असद, कैसर अली मोहम्मद खान और शेख वकास अकरम समेत दीगर अरकान शरीक। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक से PTI रहनुमा असद कैसर की मुलाकात। पार्टी रहनुमाओं और कारकुनों की गिरफ्तारी पर पुरअमन पार्लियामेंट की भूख हड़ताल पर बातचीत। तर्जुमान PTI रऊफ हसन 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर FIA के हवाले। गिरफ्तार दीगर कारकुनों को भी उनका भी रिमांड मंजूर। 2 खवातीन कारकुनों को जुडिशल रिमांड पर जेल भेजने का हुक्म। इस्लामाबाद की अदालत ने महफूज फैसला सुना दिया। लाहौर में PTI के सदर असगर गुजर को पुलिस ने हिरासत में ले लिया। दूसरी जानिब इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ का मरकजी दफ्तर फायर एंड लाइफ सेफ्टी इंतजाम न होने पर फिर से सील कर दिया गया। PTI को मखसूस नशिस्तें देने का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज। नून लीग के बाद पीपल्स पार्टी ने भी नजरसानी दरख्वास्त दायर कर दी। सुप्रीम कोर्ट का मुख्तसर फैसला कानून और हक़ाइक़ के बरक्स। PTI ने मखसूस नशिस्तों का मुतालबा ही नहीं किया था, फिर क्यों दी गई? आइन और कानून के तहत PTI मखसूस नशिस्तों की हकदार नहीं। 12 जुलाई का मुख्तसर फैसला वापस लिया जाए। पीपल्स पार्टी के सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा। PTI तो इलेक्शन कमीशन, पेशावर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में फरीक ही नहीं थी। बानी PTI से लाहौर पुलिस की तफ्तीश का पहला मरहला। बानी चेयरमैन का सवालात का जवाब देने से इनकार। पंजाब फ्रांसिक के माहिरीन को 3 टेस्ट देने की हामी भी ना भरी। तफ्तीशी टीम के सरबराह की इंसाफ की यकीन दहानी पर 15 मिनट तक सवालात के जवाब दिए। बानी PTI ने कहा कि बहुत से इदारों की ज़ेर तफ्तीश हूँ, अभी नहीं, बाद में टेस्ट करवाऊंगा। तफ्तीशी टीम ने बानी चेयरमैन के पॉलीग्राफिक, वॉइस मैट्रिक और फोटोग्रामेट्री टेस्ट करने थे। पाकिस्तान के खिलाफ बरतानवी पार्लियामेंट में प्रोपेगेंडा नाकाम। बुलाई गई मीटिंग में अरकान की अदम दिलचस्पी। कमेटी रूम में बरतानवी पार्लियामेंट के 1500 अरकान में से सिर्फ 20 अरकान शरीक। पाकिस्तान से ताल्लुक रखने वाले 10 अरकान का बायकॉट, सिर्फ 5 की बराए नाम शिरकत। पाकिस्तान की कट्टर मुखालिफत पर प्रीति पटेल की भी भरपूर शिरकत भी मीटिंग कामयाब न बना सकी। कौम जान चुकी कि डिजिटल दहशतगर्द कौन और उनका मास्टरमाइंड कौन है। अडयाला जेल का कैदी और उसकी जमात पाकिस्तान के लिए काबिल कबूल नहीं। नौजवान नस्ल को मुनज़्ज़म प्लानिंग के तहत मुल्की सलामती के खिलाफ भड़काया जा रहा है। वज़ीर इत्तलात पंजाब असमा बुखारी ने कहा कि साजिश करने वाले बच्चे लंदन में लग्जरी लाइफ गुजार रहे हैं। 9 मई वाक़यात के बाद भी कुछ वालिदैन ने सबक नहीं सीखा तो उनका अल्लाह ही हाफिज है। एक मखसूस टोला और उनके सहूलतकार एजेंडे के तहत पाकिस्तान में बदअमनी, इंतशार और तकसीम की सियासत कर रहे हैं।
پی ٹی آئی کے ایم پی ایس انتہائی خلیص اور گندی گالیاں بکتے ہیں. گالیوں کی ریکارڈنگ جاری کر دی تو یہ اپنے گھر نہ جا سکیں گے. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کا پی ٹی آئی ارکان کے گالیاں دینے پر سخت ایکشن لینے کا اعلان. کہا ایم پی ایس نے صرف ٹی اے ڈی اے کے لیے حاضری لگائی. اسمبلی کے اجلاس پر ایک روز کا 3.5 کروڑ روپے خرچ آتا ہے. قومی اسمبلی میں تحریک انصاف کی خواتین کے لیے مخصوص نشستوں کا معاملہ. پنجاب سے خواتین کی 14 مخصوص نشستوں کے لیے فہرست تیار. یاسمین راشد، صنم جاوید، عالیہ حمزہ، ختیجہ شاہ اور مریم عثمان کو بھی مخصوص نشستوں پر قومی اسمبلی میں لایا جائے گا. ریحانہ ڈار، قول شوزب، روبینہ شاہین، فرخندہ کوکب، شہناز طارق کے نام بھی شامل. سابق گورنر عمر چیمہ کی اہلیہ رابعہ چیمہ، سمابیہ طاہر اور فردوس ریحانہ کے نام سے ریکارڈ. بنو جرگہ کا وزیر اعلیٰ سے ملاقات کے باوجود دھرنا جاری رکھنے کا اعلان. علی امین گنڈا پور کا مطالبات کو عملی شکل دینے کے لیے ایپیکس کمیٹی کا اجلاس طلب کرنے کا فیصلہ. ترجمان خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف نے کہا بنو میں امن قائم کرنے میں انتظامیہ کی مدد قابل تحسین ہے. کمیٹی ممبران کی دعوت پر وزیر اعلیٰ جمعے کو بنو کا دورہ کریں گے. دہشت گردی پوری قوم کا مسئلہ ہے. عزم استحکام نیشنل ایکشن پلان کی ری انفورسمنٹ ہے. صدر ایکس سروس مین جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم کی نیوز کانفرنس. کہا عملی دہشت گردی اور ڈیجیٹل دہشت گردی کے درمیان گٹھ جوڑ ہے. دہشت گردی کے خلاف آپریشن تو اب بھی چل رہے ہیں. افغانستان میں امریکی انخلا کے بعد صورتحال زیادہ خراب ہوئی. امریکہ $7 ارب کا اسلحہ چھوڑ کر افغانستان سے چلا گیا. یہ اسلحہ بھارت کے مقابلے پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے چھوڑا گیا. قلعہدن ٹی ٹی پی سربراہ نور ولی محسود کی خفیہ قول کے اثرات سامنے آنے لگے. ٹی ٹی پی خوارج کے سرکاری اسکولوں پر حملے. 22 جولائی کو میر علی میں اسکول کو بارودی مواد سے اڑایا گیا. ٹانک میں ٹیچر میرا جان کو دہشت گردوں نے شہید کیا. اسکولوں، عوامی بہبود سینٹرز پر حملے کرنا ٹی ٹی پی خوارج کی نام نہاد شریعت کا منہ بولتا ثبوت ہے. قری شموزئی میں بی ایچ یو پر حملہ، معصوم شہریوں کو شہید کرنا اسی سلسلے کی کڑی نکلا. خیبر پختونخوا میں بدامنی پھیلانے میں وہ تمام عناصر بھی ذمہ دار جو آپریشن عزم استحکام کے خلاف ہیں. وزیر اعظم نے ملکی برآمدات $60 ارب سالانہ پہنچانے کا ہدف دے دیا. 3 برس میں برآمدات کے $60 ارب کے لیے اقدامات کی ہدایات. شہباز شریف نے کہا کہ برآمد کنندگان کے مسائل 2 ہفتے میں حل کیے جائیں. گزشتہ مالی سال ملکی برآمدات $30 ارب سے زائد رہیں. آئی ٹی برآمدات $3.2 ارب سے تجاوز کرنا خوش آئند ہے. وزیر اعظم نے پبلک فیسیلیٹیشن یونٹ پنجاب کے قیام کی منظوری دے دی. یونٹ 5 ارکان پر مشتمل. حمزہ شہباز سربراہ ہوں گے. سندھ میں 4 کھرب 32 ارب روپے کی مالی بے ضابطگیوں کا انکشاف. آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی رپورٹ نیوز سے حاصل کر لی. سندھ حکومت 116 ارب کی ریکوری نہیں کی. اشیاء مشینری آلات کی خریداری میں 80 ارب 34 کروڑ سے زائد کی کرپشن ہوئی. سرکاری محکموں میں 84 ارب، سروس ڈیلیوری میں 81 ارب سے زائد کا فراڈ ہوا. سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کا قصور کا اچانک دورہ اس موقع باعث بننے والے بھٹوں کو مسمار کرا دیا. مریم اورنگزیب نے کہا کہ صوبے میں زگ زیگ ٹیکنالوجی کے بغیر ایک بھی بھٹا نہیں چلنے دیں گے. دوسرے جانب پنجاب حکومت نے اسموک پر قابو پانے کے لیے کمر کس لی ہے. گندم کی باقیات کو آگ لگانے کی بجائے سیڈر سے تلف کیا جائے گا. محکمہ زراعت کسانوں کو 5000 پاک سیڈر اور 2000 رائس اسٹارٹر فراہم کرے گا. پنجاب حکومت نے 950 ملین سے زائد لاگت سے 4 ماڈل ایگریکلچر ماڈلز بنانے کا اعلان بھی کر دیا. بلوچستان کے 5 کنووں سے گیس کے نئے ذخائر ملکی نیٹ ورک میں شامل. ماڑی پیٹرولیم نے اضافی گیس کی ٹیسٹنگ، پیداوار اور ترسیل کامیابی سے مکمل کر لی. یومیہ 3 کروڑ میٹر سٹینڈرڈ کیوبک فٹ گیس سسٹم میں شامل ہوگی. انتظامیہ نے کہا کہ غاسج گیس فیلڈ سے قدرتی گیس کا ذخیرہ سوئی ناردرن کو دیا گیا ہے.
कराची के साहिल हॉक्स बे समंदर में डूबने के 2 मुख्तलिफ वाक़यात। 6 डूबने वाले अफराद में से 3 जाँ बहक हो गए। एक खातून तशवीशनाक हालत में हस्पताल में ज़ेरे इलाज। रेस्क्यू टीमों ने तमाम अफराद को बेहोशी की हालत में निकाला। मुल्क भर में सिक्योरिटी फोर्सेस का इंसदादे मुनशियात ऑपरेशन। 1612 मुनशियात फरोश गिरफ्तार। 1 साल से कम अरसे में 1043 मेट्रिक टन मुनशियात कब्जे में ली गई। मुल्क को मुनशियात से मुकम्मल पाक करने के लिए मुतल्लिका इदारे कार्रवाइयाँ जारी रखने के लिए पुरज़्म हैं। पाक बहरिया ने कंबाइंड टास्क फोर्स 150 की कमान 13वीं मरतबा संभाल ली। ISPR के मुताबिक तब्दील कमान की तकरीब बहरीन में मुनक्किद हुई। पाक बहरिया के कमोडोर आसिम सुहेल मलिक कंबाइंड टास्क फोर्स 150 के नए कमांडर तैनात। इससे पहले ये कमान कैनेडियन नेवी के पास थी। मॉनसून का चौथा स्पेल। जुड़वां शहरों में बारिश ने जल थले कर दिया। लाहौर में बारिश के बाद हब्स बढ़ गया। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बादल खूब बरसे। गुजरात में पानी घरों में दाखिल। मीरपुर भंबर समेत आज़ाद कश्मीर में मूसलाधार बारिश। महकमे मौसमियात की आज कराची में बारिश की पेशगोई। 25 जुलाई तक पंजाब में मॉनसून बारिशों का स्पेल जारी रहेगा।